ये किताब इकरा और इकरा किताब इस जन अरबिक रीडर किताब गोडनिक बुक अमुक लेसन नंबर अदरस साबे लेसन 7 और यस सबकस अंदर हेचो क्या हेचो पत कुन हेच मुख्तलिफ चीज़ और पत कुन हेच मुजक्कर मुअन्नस बनावी वगैरह और इथे कट हाजा हुक इस्तेमाल हाजी हुक इस्तेमाल और इथे कट बे क्या मुख्तलिफ चीज़ और यथ मज हेचो क्वेश्चन बनाउन हल के जरिए अस दपो क्वेश्चन ज किस्म आ गो डबदेज क्वेश्चन बे गो यस नो क्वेश्चन बनाउन तरीक़ार हेचो यथ मज हल के जरिए हलुक मतलब गो क्या अत माना नेरन इज एम आर वाज वायर दुर फिर आ युस ये हल इस लगन क्वेश्चन बनाउनस योहे हेचो यथ मज मगर यथ सबकस मज हेचो हल के जरिए क्वेश्चन बनाउनस मुजक्कर चीज़न सम जन मुजक्कर आसन मेल चीज़ नेक्स्ट सबक यी तथ मज हेचो हल के जरिए क्वेश्चन बनावी फीमेल चीज़न और ब्याख चीज़ हेचो यथ मज नाम तो यस तो नो हेचो अम खतर नाम वर्ड तो ला वर्ड और बे हेचो यथ मज ब्याख अख चीज़ सह गो हेचो यथ मज नेगेटिव जवाब दिन अगर डबल नेगेशन आथ मिसाल के तौर पर तुम कह दपान आर यू ए स्टूडेंट तुम दपो नो आई एम नॉट गो डबल नेगेशन ये डबल नेगेशन तरीका हेचो गया तुम हेचो पत कुन पत्म सबकस अंदर यह वन तुम कह दपान सवाल मिसाल के तौर आर यू स्टूडेंट नो नो पता दपान पॉजिटिवस मज आंसर बह क्या नो आई एम ए टीचर यानी इनकार होत पत पॉजिटिवस अंदर जवाब छुस क्या बह यस वन तथ डबल नेगेशन नो आई एम नॉट ये तो फिर सह तरीक हेचो तुस बे हेचो तुम ब्याख वर्ड लाकिन्ना मीन्स बट और इथे कट बे क्या चीज़ यम जन बह वन अच्छा यी ब्रोट कुन होत ग्रामरस मज तो इंशाल्लाह पको यतनस गोडनेथ यथ कुन पत वनो ये अच्छा पकतो वह अदरस साबे लेसन 7 अलमुन मीन्स क्या अलम गो फ्लैग झंडा मिज़याउन मीन्स रेडियो अच्छा टेलीविजन मीन्स टीवी दफ्तरुन मीन्स नोट माउन मीन्स वाटर पानी हल हाजा वरकुन क्या ये वरक है पेपर है इज दिस नाम यस हाजा वरकुन दिस इज ए पेपर इधर फिर हाजा वरकुन दिस इज ए पीस ऑफ पेपर हल हाजा अलमुन अच्छा हल हाजा अलमुन इज दिस ए फ्लैग नाम हाजा अलमुन यस दिस इज ए फ्लैग हल हाजा मिज़याउन इज दिस ए रेडियो नाम यस नाम गो यस इत इंग्लिशस मज अरबिकस इंग्लिशस मज यस तो नो पत हमेशा कामा लेखन थोड़ा रकन पाज कर पाज इज ए कामा इज ए शॉर्ट पाज तिथे कट अरबिकस मज कामा अमे नाम पत लापत लेखन जरूरी नत गस मीनिंग फिर तुरस मज नाम हाजा मिज़याउन हाँ ये रेडियो है हल हाजा कलमुन इज दिस ए पेन नाम हाजा कलम यस दिस इज ए पेन हल हाजा मकतब इज दिस ए टेबल ला नो मा हाजा मकतबुन नो हाँ ये नहीं है दिस इज नॉट ए टेबल लाकिन्नहु बट इट इज मकअदुन बेंच but it is a bench lakinnahu but it is a bench makan hal hadha qalamun is this a pen la ma hadha qalamun no it is not a, this is not a pen lakinnahu but it is alam ये तो फिर लाकिन्ना मीन्स बट आज दपान हरफ इस्तिदराक उर्दूस अरबिकस मज हरफ इस्तिदराक यानी यह कन्फ्यूजन सह कन्फ्यूजन दूर करनस खतर इस्तेमाल गस अच्छा हल हाजा हातिफुन इज दिस ए टेलीफोन
لا ما هذا هاتف. لا no, this is not a telephone. لكنه مذياع but it is a radio. هل هذا علم? Is this a flag? لا ما هذا علم. No, this is not a flag. لكنه but it is television TV. هل هذا أنف? Is this a أنف nose? Confusion. یہِ چھُ pronoun. Who چھُ pronoun اور اَتھ چھُ یہِ چھُ استعمال گژھان اَمی کَمہِ ٹی وی خٲطرٕ. اور ٹی وی چھُ چوٗنٛکہِ تِلفِزیوٗن چھُ مُذکر اسلیے pronoun تہِ آو مُذکر. أسۍ چھِ فٔسٹ پٔرسن تُہۍ چھِو سیکنڈ پٔرسن. ٹی وی یس مُتعلق چھِ کتھ کرٕنۍ یہِ گوٚو تھٲرڈ پٔرسن اور اسلیے آو ہو اتنس. ہو چھُ تھٲرڈ پٔرسن اور یہِ چھُ سنگیولر اسلیے آو ہو. یہِ توٚر فِکرِ. اور امیُک مطلب امیُک ٹرانسلیشن کرو اتنس ہو ہس اٹ. تہٕ ہوُک مطلب چھُ کیاہ اٹ اتنس. یہِ توٚر فِکرِ. یہِ گوٚو کلیر. یہے چھِ اَسہِ کنفیوٗجن گژھان. ایکچُؤلی تھٲرڈ پٔرسن یتھ أسۍ اردوٗہس منٛز چھِ دپان غایب. غایب چھُنہٕ سُہ آسان غٲب کینٛہہ. تمیُک مطلب گوٚو ڈایریکٹ کنورسیشنس منٛز چھُنہٕ سُہ شٲمِل آسان کینٛہہ. تٔمِس مُتعلق چھِ آسان کتھ چلان. مثال کے طور پر أسۍ کرو کتھ أسۍ زٕ کرو کتھ تۄہہِ مُتعلق. اتھ دپو اردوٗہس منٛز غایب. مگر تمیُک مطلب کیاہ گوٚو؟ تمیُک مطلب گوٚو نہٕ تُہۍ چھِنہٕ تُہۍ ہیٚکِو اتنس موٗجوٗد تہِ ٲسِتھ یا نہ تہِ ٲسِتھ. مگر ڈایریکٹ اتھ کنورسیشنس منٛز چھِنہٕ تُہۍ شٲمِل آسان کینٛہہ بلکہِ تُہۍ مُتعلق چھِ کتھ یِوان کرنہٕ. یہِ توٚر فِکرِ. هل هذا أنف? Is this a nose? لا no ما هذا أنف. No, this is not a nose. لكنه but it is لسان tongue. It is a tongue. هل هذا ميزان? Is this a balance? ترکڑ چھا یہِ؟ لا ما هذا ميزان. No, this is not a balance. لكنه كرسي but it is a chair. یہِ چھُ یہِ تہِ تھاوُن یاد یِم سٲری وٲڈٕز یِم اَسہِ یتھ سبقس منٛز آیہِ یِم چھِ سٲری مُذکر. امی موٗجوٗب آو ہاضا یِمن سۭتۍ. امی موٗجوٗب آو ہو یِمن سۭتۍ. هل هذا ظرف? ظرف means envelope. لا نہیں انه کتاب. یہ کتاب. وۄنۍ آو بدل پیٹرنس جواب. وۄنۍ کیاہ اوٚتانۍ کیاہ اوس؟ نہ یہِ چھُنہٕ انوَلوپ کینٛہہ. وۄنۍ آو ییٚتنس نہ اورٕ اوس سوال کیاہ یہِ چھا انوَلوپ؟ نہ. پتہٕ کیاہ یہِ چھُ کیاہ پتہٕ آو سُہ وننہٕ. گوٚو یہِ چھِ زٕ طٔریٖقہٕ جواب دِنس. هل هذا كتاب? Is this a book? لا no إنه دفتر. This is a notebook. هل هذا دفتر? Is this a notebook? لا. لكن حرف استدراك. استدراك. يمن چھِ دپان إن وأخواتها. يمن چھِ دپان چلو وۄنۍ حروف مشبہ بالفعل. چلو تِم ترٛٲیِو تُہۍ أتنٕے تُہۍ تھٲیِو سمپلس منٛز یہِ یاد. یہِ کیاہ چھِ یِہٕنٛز کٲم کیاہ چھِ آسان؟ یِہٕنٛز کٲم کیاہ چھِ آسان؟ دوٚیِم جلد پریوا تُہۍ ویلیوم ہۄتھ عربیس. تتھ چھُ گۄڈنیُکُے سبق گۄڈنِکی اکھ زٕ سبق یِہوے بس. إن وأخواتها. تتھ منٛز کیاہ یُس یہِ اِنہ چھُ اِنہ پتہٕ یُس ناوُن آسہِ تتھ ناونس چھِ یِم زبر دِوان لاسٹس. منصوٗب بناوان. کیاہ چھُ بناوان؟ منصوٗب بناوان. سُہ چھُ آسان ایکیزٹِو ناوُن اوبجیکٹِو ناوُن. خبرِ چھُ مرفوٗع آسان خبر تھاوان مرفوٗع. یہِ توٚر فِکرِ. اور اگر وۄنۍ پروناوُن آسہِ پروناونن چھِ سبجکٹِو پروناونٕز الگ وٲڈٕز اوبجیکٹِو پروناونٕز الگ پوزیسِو پروناونٕز الگ انگلشس منٛز. یِتھے کٲٹھۍ چھُ عربِکس منٛز تہِ. انگلشس منٛز چھُ ہو اتنس آو ہو. انگلشس منٛز چھُ ہوا امہِ خٲطرٕ سبجکٹِو پروناوُن. اوبجیکٹِو تہٕ پوزیسِو پروناوُن یعنی ایکیزٹِو تہٕ جینیٹِو پروناوُن چھُ ہو. امی موٗجوٗب آو اِنس چھُنہ زبر دِوان منصوٗب بناوُن. امی موٗجوٗب آو ہو اتنس ہوا آو نہٕ کینٛہہ. چھُ یہِ الگ تہِ چوٗنٛکہِ ییٚتنس چھُنہٕ سُہ ییٚتنس آو جسٹ یہِ یعنی پیٹٲرن. هل هذا كتاب? Is this a book? لا no إنه دفتر. This is a book. This is a notebook. هل هذا دفتر? Is this a notebook? لا no إنه قلم. This is a pen. هل هذا مداد? Is this ink?
لا नो इन्नहु माउन, हाँ बेशक ये पानी है, यानी इसमें कोई शक नहीं कि ये पानी है। उस तम क्या दपया अत मज उसमें शक। हाँ अच्छा इन्ना छु गसन इस्तेमाल शक दूर कर, इन्ना छु गसन इस्तेमाल यानी सर्टनटी श्योरली बेशक हाँ यकीनन अत मानहस मज तो फिर इन्नहु माउन यानी डाउट युस आए सो डाउट क्लियर करने खातिर। तमरीन एक्सरसाइज अजिब मुशाफहतन व किताबतन, आंसर orally as well as in written. हल हाजा कुफलुन, नाम तुम हेकु दोनों तरीक तुम हेकु बेहतर तरीक तुम करू ये गोडनुक तरीक इस्तेमाल युस जन गोडन थया हल हाजा कुफलुन, नाम हाजा कुफलु, ये पैटर्न अतनस। हल हाजा मिज़याउन, नाम हाजा मिज़याउन। अच्छा नेक्स्ट हल हाजा हातिफुन, नाम हाजा हातिफुन। हल हाजा मिफ्ताहुन, नाम हाजा मिफ्ताह। हल हाजा तेलफिज़्यून, नाम हाजा तेलफिज़्यून। हल हाजा लिसानुन, नाम हाजा लिसान। ठीक है बच्चे वो अच्छा त्राहो न यल कह पक्यो बेमिस। अजिब मुशाफतन व किताबतन दोमिस मज ओरली तो रिटन ये आंसर लेखन। हल हाजा ज़र्फुन, रिक्तो वही हल हाजा ज़र्फुन, इज दिस एन एनवेलप, अच्छा वह पैटर्न इस्तेमाल करने आगो ये ना ये एनवेलप कह आगो ये ब्या गो ना ये किताब तुम करो गोडन पैटर्न इस्तेमाल ना ये ना ये ना ये एनवेलप कह यानी ला मा हाजा ज़र्फुन या पैटर्न जवाब ना ये किताब ये ज़र्फ कि ये किताब वन सो ना ना अच्छा अच्छा वन वन सॉरी हाँ वन सॉरी ठीक सॉरी हाँ हाजा ज़र्फुन इन्नहु किताबुन, इन्नहु किताबुन वलाकिन्नहु किताबुन वलाकिन्नहु ठीक है अत मज ना शक इसलिए ये करो वलाकिन्ना करो इस्तेमाल वलाकिन्नहु पकतो वन किन दोनों चल सुमाय से ना सात पैटर्न एम ब्या क्वेश्चन वो तथ पैटर्नस पे पक्स हल हाजा कितारुन, ना ये ला मा हाजा कितारुन वलाकिन्नहु कुर्सी वलाकिन्नहु कुर्सी सामु खुजमात कुर्सीयुन अच्छा तजदीद तलाश कुर्सीयुन किताब मीन्स ट्रेन। यस नेक्स्ट हल हाजा मिंदीलुन, बेशक मिंदीलुन वलाकिन्नहु ज़र्फुन। इज दिस ए मिंदील, मिंदील मीन्स रुमाल रुमाल हैंकी हैंडकरचीफ। अच्छा नेक्स्ट हल हाजा बाबुन, ला मा हाजा बाबुन वलाकिन्नहु जिदारुन, जिदारुन बेशक ग्रेट। हल हाजा तेलफिज़्यून, ला मा हाजा तेलफिज़्यून वलाकिन्नहु मिज़याउन ग्रेट। नेक्स्ट हल हाजा दफ्तरुन, ला मा हाजा दफ्तरुन वलाकिन्नहु कलमुन। हाँ ग्रेट। हल हाजा किताबुन, नाम हाजा किताबुन, माशाअल्लाह हल हाजा फमुन, ला मा हाजा फमुन वलाकिन्नहु अनफुन। ग्रेट। अच्छा यख तुझ असलस मज अमे कंसिडर कर्म नोटबुक यह नोटबुक अम कंसिडर कर्म अत लिखित कहीं इसलिए बन साथ हल हाजा किताबन ला तुम वन ना यह किताब कह यह नोटबुक ला मा हाजा किताबुन वलाकिन्नहु
कुरासतुन कुर्रासतुन वर्ड अनिव मानिव अतनस कह अगर कुर्रासत तेल अन होतनस हु बजाय हा कुर्रासत तह गई नोटबुक दफ्तर तह गई नोट मगर कुर्रासा वर्ड मोहनस दफ्तर वर्ड मुजक्कर वलाकिन्नहु दफ्तर तेल चलो ग्रेट माशाअल्लाह गो तमिक मतलब गो क्या इम्प्रूवमेंट गसन पक तो ब्याह किताब